नाज़रीन, प्रोग्राम ऐवान से अवाम तक में खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ नादिया मिर्जा। नाज़रीन, कल से अब तक हम देख रहे हैं, बल्कि पिछले 2 दिनों से देख रहे हैं, उससे पहले हम कई सालों से देख रहे हैं, कराची के मसाइल खत्म होने का नाम नहीं ले रहे। और जब कराची के मसाइल पे बात करने की कोशिश करते हैं, और जब कल से अब तक की सूरत हाल पे बात करने की कोशिश करते हैं, तो फिर हमें बायस भी कह दिया जाता है, हमें लिफाफा जर्नलिस्ट भी कह दिया जाता है, और बहुत सारी चीजें कह दी जाती हैं कि आप किसी एक पार्टी के खिलाफ हैं, आप लिफाफा जर्नलिस्ट हैं। कल से अब तक यही तमाशे हो रहे हैं। और बड़ी हैरत की बात है कि पूरा मीडिया, पूरा सोशल मीडिया कराची की तबाही की वीडियोस से भरा हुआ है, उसकी अक्कासी कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि जो सिंध गवर्नमेंट के जो मिनिस्टर्स हैं, उसमें चाहे मुर्तजा वहाब साहब को ले लें, चाहे आप सईद गनी साहब को ले लें, चाहे खुद सीएम सिंध को ले लें, वो ऐसी ऐसी जगहों का चुनाव करते हैं और ऐसी ऐसी जगहों पे वो चले जाते हैं जहां पर वो कहते हैं यहाँ पे तो कोई पानी नहीं है। और सबसे सबसे आसान तरीका जो सईद गनी साहब ने अपनाया है वो ये है कि वो ड्राइव पे निकल जाते हैं अपनी बड़ी सी शानदार सी गाड़ी पे, और वो पूरी कराची की सड़कों पे बताते हैं कि यहाँ तो कोई पानी नहीं है, यहाँ तो कोई पानी नहीं है। तो फिर दूसरी तरफ जो पे पूरा मीडिया दिखा रहा है, पूरा सोशल मीडिया दिखा रहा है, उस तबाही का जिम्मेदार कौन है? इस इशू को लेकर पॉलिटिक्स बहुत हो गई है। वफाक अपने तय इस पे बहुत कोशिश करता है, सिंध उसको बर्दाश्त नहीं करता, सिंध गवर्नमेंट उसको बर्दाश्त नहीं करती, और सिंध गवर्नमेंट कराची जैसे शहर में कुछ करना नहीं चाहती। अगर हम हमेशा ये बात करें कि कराची की तबाही, लेकिन क्या सवाल यहाँ पर यह है कि चले अगर सिंध हुकूमत को कराची से कोई दुश्मनी है, तो क्या जो पूरा सिंध है, जिसमें लाड़काना भी है, जिसमें नौडेरो भी है, जिसमें रत्तो डेरो भी है, जिसमें शिकारपुर भी है, जिसमें गड़ी यासीन है, जिसमें जैकोबाद है, क्या वो वाकई पेरिस बन गए? अगर कोई मेरी ये बात पे यकीन नहीं कर रहा तो जाके विजिट कर ले, थर का विजिट कर ले और इन शहरों का विजिट कर ले, तो सिंध हुकूमत की इनकॉम्पिटेंसी की मिसाल सिर्फ कराची से नहीं, इन शहरों से मिलती है। वो तो शायद ये खुशकिस्मत है कि वहाँ पे मीडिया का शायद इतना उन लोगों को एक्सपोजर नहीं है, या वहाँ पे मीडिया की इतनी पेनिट्रेशन नहीं है कि वो वहाँ के इशूज को इतना हाईलाइट नहीं करते। लेकिन सूरत हाल इस वक्त यही है। आज के प्रोग्राम में जो तमाम सियासी जमातें बात कर रही हैं वो अपनी जगह कर रही हैं, लेकिन जानना मुझे ये है कि जो कराची की तबाही हुई है, वो तबाही हो गई, लोग उससे मुतासिर हो गए, अब क्या होगा? आप जब सड़कों पे निकल जाते हैं, आप मास्क पहन के और घुटनों घुटनों पानी में, वो आपके फोटो सेशंस हो जाते हैं, और उसके बाद तबाही भी अपनी जगह खड़ी है, जो मुतासरीन है वो भी अपनी जगह खड़े। उनकी किस्मतों का फैसला कौन करेगा, उनके नुकसान का अजाला कौन करेगा, और उसके अलावा कराची की आने वाली सूरत हाल क्या होगी? इन तमाम चीजों पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। जो हमें एक अहमद कमाल साहब हमारे शाहबाज स्टोरीज में मौजूद है, जो कि एनडीएमए में भी रहे हैं, उसके अलावा चेयरमैन है फेडरल फ्लड कमीशन के। उनको हम प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। सामने अहमद कमाल साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का भी। एक सामाजिक कारकुन है, सोशल एक्टिविस्ट है, जफर अब्बास, जनरल सेक्रेटरी जेडीसी, वो हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जफर अब्बास, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। और बेसिकली जाहिर सी बात है, आपको पॉलिटिकल, आपका कोई बैकग्राउंड नहीं है ना, आपकी कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन है। हम हमेशा आपको कराची में जब ऐसे हादसात होते हैं, ऐसी आफतें होती हैं, कुदरती आफात होती हैं, मसले मसाइल होते हैं, तो फिर हम आपको सड़कों पर देखते हैं। इकरारुल हसन भी हमें कुछ अर्से में ज्वाइन करेंगे, जो अभी इन बारिशों में, कुछ ही देर में, जो अभी इन बारिशों में भी उनका तमाम के तमाम वो रिलीफ वर्क में मौजूद है। और उसके साथ साथ फैसल ईदी भी हमारे साथ होंगे, जो खुद भी एक समाजी कारकुन है, और इन्हीं बारिशों में उनकी अपनी कश्ती भी कहीं ना कहीं फंसी और उनको रेस्क्यू किया गया। अहमद कमाल साहब, आपसे बात को शुरू करती हूँ। कराची डूब गया, ठीक है, कराची में ये जो कैफियत पैदा हुई, अब मसला हमें ये बताया जाता है कि हम तैयार हैं, हमने बरसाती नाले भी खोल दिए, फेडरल भी अपना जो कर सकता है वो कर दिया, सिंध हुकूमत को पसंद नहीं आता, फिर भी हमने एनडीएमए को भी भेज दिया, बरसाती नालों पे भी काम हो गया, लेकिन कराची फिर भी डूब जाता है जब बारिश हो जाती है। क्या वजह है, क्यों ऐसा होता है? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। पाकिस्तान टेलीविजन का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्हें बात करने का मौका दिया। 1947 में जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो कराची 3-3.5 लाख की आबादी का शहर था, और उस वक्त जो लियारी या मलीर नदी है, इसकी मैक्सिमम विड्थ जो थी वो तकरीबन 500 फुट के करीब थी, जो अब रिड्यूस होकर 80 फुट पे आ गई है। और उसकी मेजर वजह वहाँ पे मेजर किस्म की इंक्रोचमेंट्स हैं, और वो इंक्रोचमेंट जो है विद द पैसेज ऑफ टाइम एक छोटे फ्लो को भी बहुत मेजर फ्लो में शो कर देती है। 350 फीट से 80 फीट पे 500 तकरीबन 500 फुट, 3.5 लाख से आबादी 3 करोड़ पे चली 3 करोड़ पे चलेगी। एक चीज। नंबर 2 ये कि कराची की जो ड्रेनेज सिस्टम है, कराची ट्रेडिशनली कम रेन वाली सिटी है, और कम रेन वाली सिटी की वजह से वहाँ पे था,
اور اس میں 2 سسٹم نہیں تیار کیے گئے. مثال کے طور پہ ایک ڈرینیج جو سٹی کا ڈرینیج ہے وہ لے اور دوسرا اسٹارم ڈرینیج لے, یہ برسات کا پانی, وہ سنگل ڈرینیج سسٹم ہے. جب سنگل ڈرینیج سسٹم ہے تو اسی میں ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز کا پانی بھی جاتا ہے اور اسٹارم ڈرینیج کا بھی جاتا ہے. تیسری چیز, کراچی کی جو پلاننگ یا اربن پلاننگ ہے وہ بیسیکلی لینڈ یوز پلان کے مطابق نہیں ہوئی, بہت ہیپ ہیزڈ قسم کی وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوئی. آپ آئی ہوپ کراچی کے اندر ڈپریشنز کے ایریا میں جہاں پہ نشیب کے علاقے ہیں وہاں پہ ملٹی سٹوری اسٹرکچرز کھڑے ہیں. مطلب پلاننگ ہی نہیں ہے نا, کوئی ماسٹر پلان بھی نہیں ہے. جی اچھا, میں واپس آتی, ماسٹر پلان پہ بھی بات کروں گا. ٹھیک ہے. ہمیں اقرار الحسن نے بھی جوائن کیا. السلام علیکم اقرار. جی وعلیکم السلام. پہلے تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کروں گی کیونکہ مجھے یہ پتا ہے کہ آپ اس وقت کراچی میں آن گراؤنڈ جو ہے وہ تمام ریلیف ورک میں بھی بزی ہیں. میں آپ کو دیکھ رہی تھی, بلکہ مجھے پتا بھی چل رہا تھا. کیا میں تو آپ کی بڑی سے تو محبت ہے سندھ حکومت کے ساتھ, سعید غنی صاحب کے ساتھ. سعید غنی صاحب جو رات میں لانگ ڈرائیو پہ نکلتے ہیں ڈنر سے فارغ ہو کے, تو وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ کراچی کی تو ساری سڑکیں کھلی نہیں ہیں, کہیں کوئی پانی نہیں ملا, آرام سے بڑے خوبصورت ٹھنڈے ٹھنڈے موسم میں ڈرائیو ہو رہی ہے. اور آپ کی جب میں پکچر دیکھتی ہوں تو آپ آدھے آدھے پانی میں ڈوبے ہوتے ہیں. یہ آپ کون سے کراچی میں ہوتے ہیں اقرار؟ دیکھیے, میں آج بھی اپنے پروگرام کا لنک ریکارڈ کروا رہا تھا تو میں نے اس میں بھی یہ کہا کہ آپ اگر اس نیت سے نکلیں گے کہ آپ کو بالکل ستھری سڑکیں دیکھنی ہے, نیٹ اینڈ کلین سارا دیکھنا ہے, ڈیفینیٹلی آپ کو علاقوں کا یا انہیں سڑکوں کا سڑکیں موجود ہیں. ایسا نہیں کہ پورا شہر ڈوب گیا ہے, زندگی رواں دواں ہے یہاں پہ. لیکن اگر آپ اس نیت سے نکلیں گے کہ آپ پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کریں, جو کہ ایک ذمہ داری ہے کسی بھی حکومتی وزیر کی یا حکومتی نمائندے کی, اور اس نیت کے ساتھ نکلیں کہ آپ لوگوں کو ریلیف فراہم کر سکیں, لوگوں کے مسائل کو جان سکیں, تو ہی آپ کو اس طرح کے علاقے یا اس طرح کی گلیاں یا اس طرح کی بستیاں نظر آئیں گی جو کہ انسان کے قد سے زیادہ اس وقت پانی میں ڈوبی ہوئی ہیں. تو ترجیح بدقسمتی سے اس وقت یہی ہے کہ سب اچھا دکھایا جائے, اور یہی وجہ ہے کہ ہم اصل مسئلے کی جانب نہ تو توجہ اپنی مبذول کروانا چاہتے ہیں اور نہ ہی دائرہ اس کا الٹیمیٹلی حل نکلے گا. ہم ہمیشہ سے جو بھی کالر پہلے آپ کے ساتھ موجود تھے بالکل درست نشاندہی کی انہوں نے مسئلے کی, لیکن وہ مسئلہ پیدا کیوں ہوا؟ ہم ہمیشہ چلاتے اور سیکھتے رہے کہ آپ اپنے اداروں کو ٹھیک کیجیے. پروگرام سریام میں بھی ہم نے پولیس کی کرپشن بار بار دکھائی, ہم نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی کرپشن بار بار دکھائی, ہم نے اینٹی انکروچمنٹ سیل یعنی جس ادارے کا جو کام ہے وہ اس کے الٹ کر رہا ہے پیسے لے کے, بلکہ سرپرستی کر رہا ہے اس غلط کام کی جس غلط کام کو روکنے کے لیے اس ادارے کو بنایا گیا تھا. اور یہی وجہ ہے کہ یہ ساری آبادیاں ایک کے بعد ایک, یہ بستیاں نالوں کے کنارے آباد ہوتی رہیں, سرپرستی سیاسی طور پر بھی انہیں حاصل رہی. کسی نے بھی یہ نہیں تصور کیا کہ آنے والے 5, 10, 15 برسوں میں ہماری آنے والی نسلوں کا کیا ہوگا. اب آپ جب ان بستیوں میں جاتے ہیں اور داستانیں سنتے ہیں کہ کس طرح بیچارے لوگ رات کے 4 بجے اپنی فیملیز کو لے کر نکلے ہیں, کس طرح سے بارش کے اندر ان کے رکشے, ان کی گاڑیاں, ان کے گھر کا سامان, گھر گرے ہوئے ہیں, جس طرح سے یہ وہاں داستانے ہیں کہ ایک ماں ہے, اس کے ہاتھ سے 2 بچے اس کے چھن گئے پانی کے ریلے میں. اب آپ جب وہاں جاتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کتنا بڑا انسانی المیہ ہے. آپ ایک گھر کے اندر ہی داخل ہو جائیں تو یقین کیجیے آپ کا سر ٹکرانے لگتا ہے کہ وہ ساری زندگی سے اکٹھا کیا گیا فرنیچر, بیٹی کے جہیز کا سامان, گھر چھوٹا تھا جو کسی طریقے سے حاصل کیا گیا تھا, وہ تباہ و برباد ہو گیا ہے. ان کی زندگی بالکل زیرو پر آ گئی ہے اور وہ کسی جگہ جا کے کلیم نہیں کر سکتے. کوئی حکومتی کیمپ ایسا نہیں ہے, کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جہاں جا کے وہ کہہ سکیں کہ ہم ساری زندگی ٹیکس لیتے رہے ہیں. جتنے بھی غریب ہیں وہ بیچارہ چائے کی پتی کا ڈبہ لیتا ہے, چاہے وہ صابن کی ٹکیا خریدتا ہے, چاہے وہ گیس کا استعمال کرتا ہے, چاہے وہ بجلی کا, ہر چیز پہ سوائے سانس لینے کے وہ ٹیکس ادا کرتا ہے. لیکن اب وہ کہاں جا کے گڑ گڑائے, کس کے سامنے جا کے روئے, کس سے مانگے کہ جناب میرا ایک ہی رکشہ تھا جو میں نے ساری زندگی کی جمع پونجی سے خریدا تھا کہ میں اپنے بچوں کو رزق حلال کما سکوں, اور اب وہ رکشہ پانی میں بہہ گیا ہے. میں کس سے سوال کروں یا کس سے میں جا کے پوچھوں؟ اس وقت اگر یہ لوگ بھوک میں ہیں, چھتوں پہ پناہ لیے ہوئے ہیں, کون ہے جو راشن پہنچا رہا ہے ان کو؟ کون ہے جو اس وقت کھانا فراہم کر رہا ہے سوائے چند نجی تنظیموں کے, چند NGOs کے؟ بالکل صحیح, حکومت کی ذمہ داری ہے. بالکل صحیح ہے. اور کسی ایک حکومت پہ ہم بات کر کے میرا خیال ہے کہ بالکل بری ذمہ ہو نہیں سکتے. چاہے وہ حکومت سندھ ہے, چاہے وہ شہری حکومت ہے, چاہے وہ وفاقی حکومت ہے, چاہے وہ کنٹونمنٹس ہیں,
सब के सब चाहे वो लोकल गवर्नमेंट है, बिल्कुल सही है जी, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल ठीक बात है। मैं वापस आती हूँ जफर अब्बास साहब, मुझे भी थोड़ा सा ग्राउंड रियलिटी बताएं, क्योंकि हम जो देख रहे हैं वो कुछ और है, जो हमें दिखाने की कोशिश की जा रही है वो कुछ और है। आपने ग्राउंड पे क्या देखा? मैं बाद में बात करूंगी जो बात कर रहे हैं इकरार के, अब इनका जो नुकसान हो गया है वो किस दरवाजे को खटखटाएं। मैं कल भी जब गवर्नर साहब से मैं बात करी थी, अपने प्रोग्राम में भी हमने लिया था कि कोई ना कोई प्रोग्राम या कोई ना कोई पैकेज कुछ ना कुछ तो अनाउंस करना होगा। वो एक बड़ा तबका जिससे शदीद मुतासिर हुआ है। थोड़ी सी आप भी ग्राउंड रियलिटी बताएगा जफर अब्बास कि कराची में इस वक्त वो जो बड़ी बड़ी सड़कों के अलावा जो आबादी है उनका क्या हाल है? देखें, कराची में बड़ी बड़ी सड़कें तो बहुत कम है, कराची में बड़ी बड़ी आबादियां बहुत ज्यादा हैं। अभी आपने सुना होगा कराची यूनिवर्सिटी में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस गुलजार साहब ने बताया कि कराची की आबादी लगभग 3.5 करोड़ है, और हम ये इस बात का इजहार करते रहे बाघा कराची की आबादी 4.5 करोड़ से भी ऊपर है। देखिए, कराची के अंदर 70% से ज्यादा स्लम एरियाज हैं। कराची के अंदर एक शारा फैसल है, लेकिन उस शारा फैसल जैसी औरंगी टाउन में 25 सड़कें, उस शारा फैसल जैसी लांडी में 50 सड़कें, उस शारा फैसल जैसी कोरंगी में 85 सड़कें, मलिर है आपके पास, फेडरल एरिया है आपके पास, ओल्ड एरिया है, खारा दर है, मीठा दर है, पूरा आगराताज, बिहार, शेरशाह। आप जाइए तो मैं तो परेशान इस बात पे हूँ कि ये जो गुजरा है, ये जो भी गुजरा है, जिन लोगों को भी हमारे ऊपर बैठाया गया, ये खुद क्यों नहीं जा रहे? एक बार नहीं जाते हैं ना, वो सारी रात शारा फैसल पे गाड़ियां दौड़ाते हैं, बलोच पुल पे गाड़ियां दौड़ाते हैं। जहाँ से वोट लेने जाते हैं उन गलियों में तो जाए। हम नहीं कह रहे कि आप हमारे इलाकों में आके जो पानी हम पीते हैं गटर वाला वो पी लें, हम नहीं चाहते, ना हमारी आरजू है, आप नहीं पीजिएगा ये पानी, लेकिन आके देख तो ले, लोगों के फ्रिज, टीवी, फर्नीचर, अलमारी, टीवी सब पानी में डूबते तबाह बर्बाद हो गए। आपसे कोई ग्रांट नहीं मांग रहा कराची का शहरी या सिंध का शहरी, कोई ग्रांट नहीं मांग रहा, सिर्फ इतना बोल रहा है हमें जीने का हक है या नहीं है, बता दें हमें। आप इलाकों में आओगे नहीं, एमएलए इलाकों में आएंगे नहीं, एमपीए इलाकों में आएंगे नहीं। अच्छा, सीधी सीधी बात है, अगर एक एमएलए या एमपीए डिफेंस में रहता है उसको क्या पड़ी हो बल्दिया टाउन जाएगा? मरे बल्दिया वाले, महाजिर कैंप, सईदाबाद, 24 मार्केट, तुर्क मार्केट, नेवल कॉलोनी, पूरा एक भाई कराची आबादी का जंगल है। कराची में हर कौमियत, हर जबान के लोग रहते हैं। मैं एग्जैक्टली जफर अब्बास, मैं यहाँ पर यही बात करना चाह रही हूँ कि जब अहमद कमाल साहब हम जब बात करते हैं ना कराची की, तो कराची का मकसद सिर्फ ये नहीं होता कि कोई एक सुबाइयत वाली हम बात करें, क्योंकि कराची तो मेट्रोपॉलिटन सिटी है, वहाँ पे हर जबान बोलने वाला शख्स है और वो कराची उसको ओन करता है, वो कराची को ओन करता है। दूसरी तरफ मैं बात ये कर रही थी, और मैं आपको बताऊं जी जफर, सिर्फ ये हमारे मुल्क की जबानें नहीं, बंगाली, बर्मी, अफगानी कौन नहीं है यहाँ पर कराची में। उसके बाद जो हालत है ना यहाँ के लोगों की, वो तीसरे दर्जे से नीचे के शहरी हैं। कोई एक राइट जो इनका है वो बता दें इनको मिल रहा हो। टैक्स सबसे ज्यादा देते हैं, जिल्लत सबसे ज्यादा उठाते हैं, सरकारी नौकरी इनके मुकद्दर में नहीं है, क्योंकि ये कराची में रहकर चाहे इनकी कोई भी जबान हो सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी। अगर चाहिए भी, बहुत काबिल हो, गोल्ड मेडल लिया है, तो 15 लाख रुपए तैयार रखो। अच्छा चले इस पे बाद में बात करते हैं। मुझे एक बात बताएगा अहमद कमाल साहब कि अभी हमने देखा हाल ही में एनडीएमए को भी टास्क दिया कि आप वफाक ने, वजीर आजम साहब खुद ने गवर्नर साहब आए, उन्होंने मुलाकात की कि आप जाए, कराची में बरसात होने वाली है, स्पेल आने वाला है, नाले साफ करें। उन्होंने जाके किया भी, लेकिन उसके बावजूद कराची डूब गया। मसला क्या था यहाँ पर? मसला यही था, जैसे मैंने आपसे पहले कहा कि नहीं, तो एनडीएमए के बावजूद वो कह रहे हैं हमने ये नाला भी कर लिया, हमने गुज्जर नाला भी कर लिया, हमने 3 बड़े नाले कर लिए, पानी फिर भी नहीं उनमें। मैं इसमें शेयर करूंगा कि देखें, एक नंबर 1 तो ये एनडीएमए का काम ही नहीं है, नहीं था, लेकिन जब कोई भी नहीं कर रहा था तो उनको ये काम बेसिकली डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का और प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का है या केएमसी का काम है। ये नहीं, डिजास्टर तो अब है ना, डिजास्टर पहले थोड़ी था जब कहा गया कि ये तो मैं आपको मिसाल देता हूँ, रावलपिंडी में, यहाँ इस्लामाबाद में नाला लई है, हर साल उसकी मानसून सीजन से 3 महीने पहले वासा रावलपिंडी, आरडीए रावलपिंडी उसकी सफाई का काम शुरू करता है। बाकायदा प्रोविंशियल गवर्नमेंट उसके लिए एक खतीर रकम देती है और उसमें खाली आरडीए नहीं करता, मेरा इदारा भी और बाकी के इदारे वहाँ पे जाके उसकी फुल मॉनिटरिंग करते हैं कि इनका काम कैसा है। और ना सिर्फ ये, बल्कि उसको मॉडल बनाने के लिए जो दोनों साइडों के ऊपर लोग रहते हैं उनको बाकायदा कॉन्फ्लिक्ट्स दिए जाते हैं कि आपने इसमें अब कचरा नहीं फेंकना, ये सिविक सेंस के अगेंस्ट है, थिंग्स लाइक दैट। तो ये एक लंबा प्रोसेस है, जैसे अभी आपने कहा कि इसमें स्टेक होल्डर सारे शामिल हैं।
मैं आपको आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से बताऊं कि 2008 में कराची का मास्टर प्लान फॉर वाटर सप्लाई एंड सीवरेज तैयार हुआ था। ये जायका जापान इंटरनेशनल कोऑपरेटिव एजेंसी ने $4 मिलियन की रकम से तैयार किया। इसका बाकायदा PC2 बना, प्रोविंशियल गवर्नमेंट से अप्रूव हुआ। सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी जो प्लानिंग कमीशन की गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की वहां से अप्रूव हुआ और उसको 2025-2030 के लिए तैयार किया गया कि जब आबादी 3 करोड़ से 4 करोड़ हो जाएगी। मेरी अपनी इतला के मुताबिक अनफॉर्चुनेटली एज ऑफ टुडे वो मास्टर प्लान शेल्फ में पड़ा रह गया और उसको केयर नहीं किया, उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया। अच्छा ठीक है, एक सेकंड। फैसल ईदी साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम फैसल ईदी साहब। वालेकुम सलाम। अच्छा फैसल ईदी साहब, पहले तो मुझे आप अपनी खैरियत से हमें आगाह कीजिएगा, क्योंकि आपके साथ भी कोई मिसहैप हुआ है, कोई आपकी कश्ती थी, क्या हुआ, वाक़या क्या था? जी बिल्कुल, अल्लाह ने करम किया और जो है वो हम मलीर नदी में 8 अफराद जो है वो लापता थे। हम उनको तलाश कर रहे थे कि शायद झाड़ियों में वो हों तो जिंदा हालत में उनको हम निकाल सकें। हम तलाश करते हुए जो है वो फिर हम समंदर की तरफ निकल गए, क्योंकि वापसी में अगेंस्ट द रिवर स्विमिंग करना जो है किश्ती को चलाना थोड़ा मुश्किल था। तो हमने कहा समंदर की तरफ निकल के साहिल से हम अपनी किश्ती को ऊपर ले लेंगे, लेकिन समंदर बहुत ज़्यादा रफ था और हमारा इंजन जो है वो रफ पानी होने की वजह से इंजन बंद हो गया और हमारी कश्ती उलट गई काबू से। इंजन बंद होने की वजह से कश्ती हमारी काबू में नहीं रही और फिर उलट गई। इसकी वजह से फिर हम आधे घंटे तक पानी में तैरते रहे उसी जगह पे। हम 6 अफराद थे, मेरे साथ एक PTI के मेंबर असेंबली थे, सिंध असेंबली के राजा अजहर साहब, और अल्लाह ने हम सबको हिफाजत से रखा, हम बच गए और आधे घंटे तक हम तैरते रहे। वहाँ से फिर मछेरों की किश्ती जा रही थी जिनको हमने मदद के लिए बुलाया तो वो आए और उन्होंने हमें बचाया वहाँ। आप लोग के पास लाइफ जैकेट्स वगैरह थी ना? जी जी बिल्कुल, लाइफ जैकेट हम सबने पहनी हुई थी और इसकी वजह से ही हम बचे। चलो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। फैसल ईदी साहब, आप असासा हैं, मुझे ये बताइएगा कि ये जो वाकयात हुए हैं कल से अब तक और 2 दिन से कराची में, जैसे से आपने बताया कि 8 लोग तकरीबन बह गए थे पानी में, जिनको ढूंढने के लिए आप लोग गए थे, कितने कमोबेश कितनी इससे इस तरह से हलाकतें हुई हैं, अमवात हुई हैं कि जो लोग, जिनके बच्चे पानी में बह गए, जो लोग पानी में बह गए या उनका सामान पानी में बह गया? अगस्त के महीने में हमारे कराची के अंदर तकरीबन 30 के करीब हलाकतें हुई हैं, करंट लगने से, पानी में डूबने से और बिल्डिंगें, दीवारें गिरने से और छतें गिरने से, जिसकी टोटल हलाकतें हैं अगस्त के महीने में 30 के करीब हुई हैं जो बारिश से रिलेटेड है। और कल जो स्पेल था जिसकी वजह से पूरा कराची डूब गया, तबाही हुई, उसमें भी इत्तलात है कि कुछ बच्चे भी कुछ मैनहोल्स में गिरे हैं या पानी के बहाव में बह गए। जी बिल्कुल, मिसिंग है अभी भी। आज सिर्फ मलीर नदी के एतराफ में तकरीबन 8 लोग मिसिंग थे जिनको हम तलाश कर रहे थे और कुछ बंद भी टूटा था एक मलीर नदी का ही उस तरफ लांडी की तरफ, जिसकी वजह से वो पानी इलाके में गया। वहाँ पे भी उस इलाके में पानी जाने से भी जो है वो कुछ अफराद डूबे हैं। एक की लाश हमने आज सुबह निकाली है और बाकी मजीद कुछ मिसिंग है, उनकी तलाश जारी है। अच्छा फैसल ईदी साहब, एक बड़े पैमाने, एक जानी नुकसान और एक माली नुकसान, मुझे ये बताएगा कि कोई हुकूमत, ज़ाहिर है वहाँ पे प्रोविंशियल हुकूमत, सिंध गवर्नमेंट यानी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट, वो किसी तरह से आप लोग उसके साथ किसी किस्म के राब्ते में होते कि जो ऐसे नुकसानात होते हैं उनके कोई अजाले के लिए, कोई लोगों की शिकायतों के लिए, लोगों का जो नुकसान हुआ है उसको पूरा करने के लिए कोई डेटा कलेक्ट किया जाए, कोई मुरतब किया जाए, कुछ सिलसिला है किसी के? रेस्क्यू एफर्ट के हवाले से हमारा बिल्कुल राब्ता रहता है पीपल्स पार्टी के नुमाइंदों से भी, और डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया है वो हमें राब्ते में रखती है ताकि हमारे जो रिसोर्सेज हैं, वसाइल हैं, अगर किसी जगह रेस्क्यू के लिए, किसी की जान बचाने के लिए इस्तेमाल करने हो, उनको निकालना हो, एवैक्यूएट करना हो, तो वो हम इनसे राब्ते में हर वक्त रहते हैं। इसकी वजह से हम काफ़ी लोगों की जान बचा सकते हैं। नहीं, मेरा पॉइंट ये है कि जो जानी नुकसान तो अपनी जगह होता है, उसका कोई कंपनसेशन, माली नुकसान जो बड़े पैमाने पर हो गया, जैसा कि जफर अब्बास भी बता रहे हैं, जैसे इकरार भी बता रहे हैं कि लोगों क्या पूरी उम्र भर की जमा पूंजी आपकी खत्म हो जाती है ना, आपका पूरा इलेक्ट्रॉनिक का सामान, आपके घर, आपके शॉर्ट सर्किट, बच्चियों की जहेज, हर चीज तबाह बर्बाद हो जाती है। उसका कोई अजाला होता है किसी जगह पर? ये तो फिर गवर्नमेंट लेवल पे होना चाहिए। लोगों को, हम इस वक्त जो नकल वखानी हो रही है लोगों की, जो महफूज मकामात पर पहुंच रहे हैं, उनको खाना पहुंचाना और उनकी मदद करना, इस तरह की चीजें तो हम कर लेते हैं, ये वक्ती होती है और फिर जब सेटल हो जाता है, पानी उतर जाएगा
इनको जो नुकसान हुआ, इनकी जो इलेक्ट्रॉनिक्स खराब हुई, इनके जो फर्नीचर, इनके घरों की जो खराबी हुई, ये तो फिर गवर्नमेंट का काम है कि वो गवर्नमेंट अपना काम नहीं करती तो ये काम क्या करेगी। बहुत शुक्रिया फैसल ईदी साहब। मुझे मुख्तसर सा ब्रेक लेना है। जब मैं ब्रेक से वापस आती हूँ जफराबाद साहब, जरा आपसे पूछूंगी कि अभी हम प्रोग्राम कर रहे हैं, मैं बात कर रही हूँ, आप बात करिए, कल मैं किसी और चीज़ टॉपिक पे बात करूंगी। ये जिन मिनिस्टर ने लॉन्ग ड्राइव किया है ये अपने अपने घरों में बैठ जाएंगे, लेकिन जिनका सब कुछ खत्म हो गया, उम्र भर की जमा पूंजी खत्म हो गई, वो लोग क्या करेंगे। मुख्तसर सा ब्रेक, वापस आते हैं। मैं अपनी पहचान बनाना चाहता था, दुनिया में नाम कमाना चाहता था, इसीलिए की सख्त मेहनत और अपनी मिट्टी को दी हमेशा अहमियत। फिर बात चाहे फसल की हो या खेल की, सही वक्त पर सही दाव लगाओ और सामने वाले को चित कर दो। इसीलिए धान की फसल के लिए मेरा मशवरा है सिंजेंटा की दानेदार वर्टाको, जिससे न सिर्फ तने की सुंडियों का खात्मा बल्कि हरी भरी फसल और भरपूर झाड़ भी। वर्टाको से चावल का हर दाना तवाना। Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और बात हम यहाँ पर कर रहे हैं कि जो इससे जो लोग मुतासिर हुए उनका क्या होगा, लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी, लॉन्ग टर्म प्लानिंग कराची शहर की क्या होनी चाहिए। जफराबाद साहब, आप ज़रा मुझे इससे आगाह कीजिएगा, क्योंकि आपने बताया कि ये नुकसान है, वो नुकसान है। अब इन लोगों का कोई ऐसी जगह जहाँ पे ये लोग उनको बता सके, वो भी आपने कहा कि वो चीज़ भी नहीं है। आपको क्या लगता है इन मसाइल का हल है क्या? क्योंकि अहमद कमाल साहब के पास तो पूरी एक प्लानिंग है, लेकिन उस पर चलेगा कौन, उस पर काम करेगा कौन? देखिए, मसला ये है कि जिन लोगों का भी नुकसान हो गया, किसी के बच्चों का जहेज तबाह हो गया, किसी का फर्नीचर, किसी का सब कुछ तबाह हो गया। बात ये कि ये गरीब लोग, इनकी पहुंच नहीं है इन लोगों तक, इन सरकारी अहदेदारों तक, इन मेंबर नेशनल असेंबली, मेंबर कौमी असेंबली, इनकी सूबाई असेंबली, इनकी पहुंच नहीं है यहाँ तक। ये बेचारे अकेले इंफरादी तौर पे कर्जा लेंगे अपने खानदान वालों से, अपने रिश्तेदारों से, या दोबारा किस्तों के ऊपर जाकर वो जिनकी किस्तें पूरी हो चुकी थी सामान की, दोबारा से किस्तों पे वो सामान खरीदेंगे। बस ये सच है
اب اگر اس کے بعد اگر آپ سے کوئی کہتا ہے کہ ہم جائیں گے، ان کو ریلیف دیں گے، ان کو سامان دیں گے، ان کو فرنیچر دلائیں گے، ان کو ٹی وی دیں گے، یا ان کے بچوں کو جو کچھ بھی دیں گے، ایسا کچھ ہونا نہیں ہے. کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں، دیکھیں ایک نہیں، اگر ہم کراچی کی صرف بات کریں تو پورا کراچی مافیاز کے حوالے کر دیا گیا ہے. جی آپ کو کوئی ایک چیز بھی سسٹم میں نظر ہی نہیں آئے گی. جب بارش ہوگی سڑکیں بہ جائیں گی. اچھا ظفر ایک سیکنڈ، ظفر صاحب ایک سیکنڈ، یہ جو انکروچمنٹ والا جو معاملہ ہے نا، تجاوزات والا معاملہ، اور احمد کمال صاحب بھی مجھے اس بات سے ایگری کریں گے، اور ابھی ہم بریک پہ بات بھی کر رہے تھے کہ جو مین ایشو ہے وہ یہی ہے کہ آپ کا جو شروع میں جس طرح سے انہوں نے بتایا بھی کہ جتنے بھی چاہے گجر نالا ہے، لیاری ندی ہے، ملی ندی ہے، یہ تمام انکروچمنٹ ہوئی ہوئی ہیں، پانی گزر ہی نہیں سکتا، پانی اتر ہی نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. سلسلہ یہ ہے کہ جتنے نالے کے اطراف میں گھر بنے ہوئے ہیں یہ لیز شدہ گھر ہیں، اور انہوں نے اپنے رشتہ داروں سے، ساس سسر سالے دیور سے لیز نہیں کرایا. انہوں نے سرکاری اداروں سے لیز کرایا ہے، کے ایم سی سے، کے ڈی اے سے، انہوں نے وہاں سے لیز کرائے ہیں گھر. بات یہ کہ ایک دفعہ خالی قانونی طور پر صحیح سسٹم بن کے جس نے پیسے رشوت لے کر ان غریبوں کی زندگی بھر کی جمع پونجی لے کے لیز کیے ان گھروں کو، یہ کہاں جائیں گے جب ان کے گھر ابھی بلڈوز کر دیے جائیں گے کہ بھائی آپ تو نالے کے اوپر قبضے کی جگہ پہ رہتے تھے. وہ آپ کو ایک پیپر دکھائیں گے جی میں لیز شدہ گھر میں رہ رہا تھا، آپ بولیں گے ہم اس کو مانتے ہی نہیں ہیں. پھر ان کا کیا قصور ہے؟ آپ ظلم تو دیکھیں، اس کے لیے پالیسی بننی چاہیے، ان تمام کو متبادل گھر دینے چاہیے. اور جس نے دیکھیں، اگر میں اپنے گھر میں کنسٹرکشن کر رہا ہوں نا، اوپر ایک کبوتر کا پنجرا بھی بنا رہا ہوں، اس کے لیے ایک سوزوکی بجری اتارتا ہوں تو پتہ نہیں کتنے اداروں کو رشوت دینی پڑتی ہے مجھے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ پورے نالے کے اوپر ہزاروں گھر بن گئے، ریلوے کی پٹری کے اطراف میں فلیٹ بن گئے، تعمیرات ہو گئی، اسکول نہیں تو یہ سب کیسے ہو رہا تھا؟ اور آج تک کسی کو پتہ نہیں چلا، اور آج 25 سال بعد خیال آ رہا ہے. بھائی سب کے پاس سے بلیم گیم چل رہا ہے. ٹھیک ہے جاوید، ایک سیکنڈ ظفر بات ایک سیکنڈ، ہم بات کر رہے تھے تجاوزات کی، وہ تو ایک الگ کہانی پتہ چل رہی ہے، تو سب لیز ہے، ظاہر حکومتی اداروں نے پیسے کھا کے کیے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر میں اس کو وائٹ کالر انکروچمنٹ کہوں، یا یہ کہ ہم نے خود ان کی مدد کی انکروچ کرنے کے لیے. اگر لیز پہ دے رہے گرم کی ہے نا، اگر لیز پہ ہم نے دیا، کرپشن کا بازار گرم ہے، ابھی کچھ کہو تو وکٹری کے سائن بنا دیتے ہیں. جی بالکل. اب اس سارے سیناریو میں دیکھیں، انلیس اینڈ انٹل ہم ان انکروچمنٹس کو یا لیز کی جو ہم نے کی ہوئی ہیں ختم کریں گے اور ان کو متبادل جگہ دیں گے، اس کا کوئی اور سولوشن نہیں ہے. جیسے میں بریک میں آپ سے بات کر رہا تھا، کراچی کو ضرورت ہے ایک بہترین قسم کے اسٹارم ڈرینیج سسٹم کی. کراچی کو ضرورت ہے ایک اس اسٹارم ڈرینیج سسٹم کو مینیج کرنے کے لیے مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم کی. 9 مہینے میں جب کراچی میں رین نہیں ہوتا، اس میں ہم باقاعدہ ایک پروگرام کے تحت کراچی کے مین اور جو اس کے مائنر ایریاز ہیں ان میں ان تمام ڈرینیج سسٹم کو، اس کی آپریشن اینڈ مینٹیننس کو انشور کریں، تاکہ جس وقت 3 مہینے میں یہ کیفیت ہونی ہے وہاں سے پانی کی نکاسی کوئی مسئلہ نہ ہو. نمبر 2 یہ کہ جس جگہ پہ ہمارے میجر نالے ہیں ان کو، جیسے این ڈی ایم اے کو یہ کام دیا گیا اور ایف ڈبلیو او کے ساتھ مل کے انہوں نے کرنا ہے، اس کو نہ صرف یہ کہ وائڈ کریں بلکہ اس کو ڈیپ بھی کریں. وائڈ کریں گے، ڈیپ کریں گے، اور اس کے اندر جتنی بھی کیا نام ہے شہر کی میجر پائپس اس کے اندر آ رہے ہیں، ان پائپس کو جہاں سے وہ پیچھے سے اسٹارم ڈرینیج یا سٹی کی ادروائز ڈرینیج لے کے آ رہے ہیں ان کو پیچھے سے بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہوگی. اپارٹ فرام دیٹ، میں نے آپ سے شیئر کیا بریک میں یہاں پہ دوبارہ کہنا چاہتا ہوں کہ نیشنل لیول پہ فیڈرل گورنمنٹ کے تحت ایک ریور لا تیار کیا گیا، اور وہ بیسیکلی فلڈ پلین مینجمنٹ ایکٹ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی دریا میں اگر آپ نے انٹروڈ کرنا ہے تو اس کی خاص لینتھ سے زیادہ، خاص وڈتھ سے زیادہ آپ کر نہیں سکتے. اور جاپان میں یہ اس قسم کا ریور لا فیڈرل لیول پہ لگا ہوا ہے، پروونشل پہ، اور سب سے ایکسیلنٹ وہ ڈسٹرکٹ لیول پہ کام کر رہا ہے، اور اس کے اوپر باقاعدہ سزائیں مقرر ہوتی ہیں. اگر ہم اس ریور ایکٹ کو بنا کے اپنی سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ذریعے اس کو امپلیمنٹ کروائیں اور اس کے اندر باقاعدہ جزا اور سزا کے نظام کو لے کے آئیں، باقاعدہ اس کے اوپر پنشمنٹ کی کلوز لگائیں. ہمارے پاس رول بنتے ہیں، ہم امپلیمنٹ نہیں کرتے. اچھا، یہ کام وفاق کر سکتا ہے دیکھیں، وداؤٹ دی کوآپریشن آف پروونشل گورنمنٹ؟ وفاق بنا کے دے سکتا ہے، پروونشل گورنمنٹ نے اس کو اپنی پروونشل اسمبلی سے پاس کروا کے انیکٹ کروانا ہے. کریں گے ہی نہیں. سندھ گورنمنٹ سے امید ہے آپ کو؟ دیکھیں ہم تو پارٹی کی حکومت سندھ گورنمنٹ دیکھیں ہمارے سندھ کو اپنی کانسٹیٹیوئنسیز کو کچھ نہیں کرتے. ہماری امید تمام گورنمنٹ سے ہوگی، اس لیے کہ ہم نے نیشنل لیول پہ رہتے ہوئے کنٹری کے لیے آگے سوچنا ہے. نصرت عباسی صاحبہ ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں. السلام علیکم نصرت. وعلیکم السلام نادیہ. کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے؟ جی کرم مالک. پانی میں ڈوبی تو نہیں ہے؟ ایک قطرہ چھوڑی نہیں ہے پیپلز پارٹی نے؟
नहीं हम मैं गुलिस्तान जौहर में रहती हूँ, सबको पता है कि यहाँ 3-4 ब्लॉक में क्या शुरू हुआ है। लैंड स्लाइडिंग भी हुई है मेरे ख्याल है इसी एरिया में। बिल्कुल जो चीखें और तो दिल खराश चीखें थी वो सारी दुनिया ने सुनी। अल्लाह अकबर, अल्लाह सब पर करम करे अपना। तो ये हालात हैं, हम कैसे कह सकते हैं कि हमारे दिल डूबे हुए हैं नादिया, दिल डूबे हुए कराची वालों के सदमे से सबका बुरा। तमाम गवर्नमेंट से होगी इसमें। अच्छा मुझे एक बात ही बताइए, कराची का तो अपनी जगह है जो हम बात यहाँ पे कर रहे हैं, सिंध को कौन सा, पूरे सिंध को मतलब लाड़काना हो गया, जैकाबाद हो गया, कश्मीर हो गया, गढ़ी यासीन हो गया, शिकारपुर हो गया, मतलब यू जस्ट नेम इट, वो पेरिस बन गए, बदीन हो गया। मैं सिर्फ एक सवाल पूछती हूँ, बाकी सबको छोड़ दें, सबको छोड़ दें, सिर्फ लाड़काना की मिसाल ले लेते हैं ना, क्योंकि लाड़काना तो पहली बार तो नहीं बिलावल के हाथ में आया, उनसे पहले बेनजीर भुट्टो साहिबा थी और उससे पहले जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब थे। और फिर सबसे बड़ी बात होती है जब आप किसी जगह को अपना सियासी किबला और काबा बोलें और बोलें कि यहाँ हमारे शहीद दफन है, जब जहाँ आपके शहीद दफन हो ना, उसको अगर 12 साल, क्योंकि 12 साल इसलिए हम कहते हैं, इनको बुरा लगता है लेकिन हम इसलिए कहते हैं कि कंटिन्यूटी है। एक 5 साल हुई, 2 साल हुई, 3 साल हुई, चलें सिंपैथी आ जाती है उनके पास के भाई पूरा टाइम नहीं मिला, एक टेन्योर, दूसरा 5 टेन्योर, तीसरा 5 टेन्योर। नादिया गोल रखे जाते हैं कि भाई अब बेनजीर भुट्टो साहिबा भी शहीद हो गई हैं, हमें अपनी उस आवाम को जिनके नाम पर हमें वोट मिलता है, कम से कम हम ये करें कि उस एक जिले के शहर को, चले मैं उनके ताल के और यूसी भी नहीं जा रही लाड़काना के, सिटी शहर, अगर वहाँ वो यूरोप जैसी, या चले यूरोप जैसी भी नहीं, किसी छोटे मुल्क के किसी शहर के हवाले से अगर वहाँ सारी फैसिलिटीज डोर स्टेप तक लोगों को मिल चुकी होती, हेल्थ अच्छा होता, एग्रीकल्चर होता, वहाँ एजुकेशन अच्छी होती, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होता लाड़काना शहर का, जिसके लिए जज साहब ने कहा था कि डाइन भी 10 घर छोड़ के, मैंने नहीं कहा, जज ने कहा था। क्यों कहा, किस लिए कहा, वो भी एक फरियाद तालपुर साहिबा के लिए कहा था। जी बिल्कुल उनके लिए, और जो जिनका ये भी स्टेटमेंट था कि अगर किसी ने हमें वोट नहीं दिया तो उसके दिमाग में अगर कोई कीड़ा है तो हम निकाल देंगे, ये रिकॉर्ड पर है, रिकॉर्ड पर है। तो लोग तो खौफ और डर के मारे वोट देंगे ना। तो नादिया कराची क्या, कराची तो इतना बड़ा मेट्रोपॉलिटन सिटी जिसके घरों में मातम है, मातम। अभी आपने देखा कितने लोगों के घरों में लाशें गई। इसके अलावा ये कहते हैं ना, वो दिखा देते हैं ट्विटर पर, वो मेरे खुदा, काश बेनजीर भुट्टो साहिबा को पता होता कि मेरा जानशीन ट्विटर पर सियासत चलाएगा तो शायद वो किसी और को कह देती कि वो चेयरमैन बन जाता। ट्विटर पर चल रही है और उनके फिर वुज़रा भी ट्विटर पर सियासत कर रहे हैं। ग्राउंड पर कौन है? अच्छा फील्ड में जाओ तो ये 1 वजीर आला और 4 वजीर पूरी सिंध कैबिनेट चला रहे हैं। 4 वजीर आपने भी देखा होगा, सिर्फ नासिर शाह, सईद गनी या फिर मुर्तजा वहाब, ये है, बाकी काफी ना कहे। नाजी का भी सवाल तो पूछो, जो इतनी मराद दे रहे हैं, पेट्रोल ले रहे हैं, इनके कैसे सवाल पूछूं? हम उनको कहते हैं, मैं किससे सवाल पूछूं? हम उनको कहते हैं प्रोग्राम में आए तो वो नहीं आते हैं क्योंकि उनको पता है कि ये सवाल पूछे जाते हैं। मुस्तकिल अभी भी मेरे प्रोड्यूसर मुझे बता रहे हैं कान में कि हम मुस्तकिल हम ट्राई कर रहे हैं इन्हीं शख्सियात को जिनके आपने नाम लिए, फोन नहीं उठाते, किससे सवाल पूछूं? हाँ तो कैसे उठाएंगे? लाजमी है आप उनसे जो हकीकतें सामने है ना, 12 साल में आप खुदा का वास्ता ये तो कर देते कि जब एमक्यूएम के साथ आपका प्यार था, मोहब्बत थी, तब कम से कम अच्छे काम कर लेते, तब इंक्रोचमेंट हटा लेते, चाइना कटिंग खत्म कर लेते, केएमसी, एलडीए, एमडीए, पता नहीं क्या क्या, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, कचरा कुंडी, जो कुछ भी था मिलकर अगर प्यार था, अगर कराची को के लोगों से मोहब्बत थी, तो खुदा का वास्ता वो जो 1-1 साल 8-8 महीने साथ बैठे, नहीं, सब तो मफादात थे, सारा गंद सब कुछ अंडर द टेबल के ऊपर प्यार मोहब्बत, तो फिर कौन करेगा? नादिया ये छोड़ दें कि ये सियासी तौर पर यहाँ पर कोई, इतने सालों में हमारे बच्चे जवान हो गए, 21 साल का मेरा बेटा हो गया, अभी तक कराची में यह हाल है कि आज भी कराची के लोग रो रहे, चीख रहे, चिल्ला रहे, उनके बाहर गटरों में बच्चे मर जाते हैं और उनके घरों में पानी आ जाता है। तो क्या आप उम्मीद समझती हैं कि पीपल्स पार्टी जो बड़े फख्र से कहती है असेंबली में खड़े होकर, यही मुराद अली शाह साहब, अल्लाह पाक को तकब्बुर ना पसंद है, खड़े होकर कहा था और अगले 15-12 साल भी हम ही आएंगे? तो भाई फिर अल्लाह हाफिज, हम सबका अल्लाह हाफिज, या तो खुदकुशियां कर लें, मार लें, या बाहर से किसी हुकूमत से या किसी से मदद मांग लें, क्योंकि अगर और 15-12 साल आप ही रहेंगे और इतने फखरिया कहेंगे तो फिर कराची जैसा शहर ये हाल है, तो बाकी सिर्फ आगे का हैदराबाद, शिकारपुर, नवाबशाह, फिर तो तबाही है।
ظفر عباس صاحب، آپ کا جو میں آپ کی دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ جو بھی آپ کی سماجی خدمات ہیں وہ ڈیفینیٹلی صرف کراچی تک محدود نہیں رہتی. جب ہم کراچی کی بات کرتے ہیں تو اس لیے کہ میٹروپولیٹن سٹی ادروائز ظاہر ہے صوبے سندھ کا کیپٹل ہے، اور کسی کو یہ خواہش نہیں ہے کہ اس کو صوبے سے الگ کر دیں اور فلاں کر دیں. وہ پوری ایک نئی قسم کی کیمپین اور اذیت میں مبنی کیمپین جو ہے باقاعدہ طور پر چلائی جا رہی ہے. اس سے کسی کو انٹرسٹ نہیں ہے، نہ کسی کا میرا خیال ہے اس وقت ایسا دیری نہ مطالبہ ہے. مجھے صرف یہ بتائے گا کہ آپ جب انٹیریئر سندھ بھی جاتے ہیں جہاں پہ اربن اور رورل کی ڈیوائڈ بھی انفارچونیٹلی سندھ میں ہی ہے، تو وہاں پر کیا آپ کو صورتحال ملتی ہے؟ وہاں پہ ان کی گورننس کیسی ہے؟ دیکھیں، میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں کہ میں پشاور جاتا ہوں نا، پشاور، تو میں پشاور کو کراچی سے بہت آگے دیکھتا ہوں، صفائی میں، سڑکوں میں، ہر چیز میں. سبزہ، حالانکہ وہاں تو زیادہ تر پہاڑ ہے لیکن وہاں پر سبزہ، ہر چیز دیکھ رہا ہوں. وہاں سمندر نہیں ہے لیکن خوبصورتی دیکھ رہا ہوں. لاہور بہت ہی آگے. لیکن جب میں اپنا سندھ دیکھتا ہوں نا تو مجھے اتنا افسوس ہوتا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. آپ مجھے کہاں کی بات کریں گے؟ آپ مجھے کہاں کی مثال دیں گی سندھ کی؟ آپ پوچھیں مجھ سے شہر میں نے کون سی جگہ نہیں دیکھی سندھ میں نے کون سا گاؤں نہیں دیکھا، میں نے کون سا دیہات نہیں دیکھا، میں نے کیا نہیں دیکھا. میں نے نیشنل ہائی وے بھی پورا وزٹ کیا ہوا ہے، میں نے سپر ہائی وے بھی پورا وزٹ کیا ہوا ہے، میں نے لاڑکانہ بھی دیکھا ہوا ہے، چکر بھی دیکھا ہوا ہے، دادو بھی دیکھا ہوا ہے، سن بھی دیکھا ہوا ہے، سیون بھی دیکھا ہوا ہے، سب دیکھا ہوا ہے. لیکن بس صرف افسوس ہوتا ہے، لوگوں کی مظلومیت پہ افسوس ہوتا ہے. کیا حال کیا ہوا لوگوں کا، کیا حال ہے، سڑکیں ہی نہیں ہیں. اچھا، ایک تو احمد کمال صاحب، آپ نے ایک تو لانگ ٹرم اسٹریٹجی آپ نے کہا یہ ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے. اس وقت فوری طور پر ایک نیا اسپیل بھی اب آنے والا ہے، ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، فور کاسٹ کیا جا رہا ہے یہ دوبارہ سے ہوگا سندھ میں، کراچی میں، تمام چیزوں پہ. تو فوری طور پر اس سے بچاؤ کے لیے کوئی ایسے اقدامات آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، سب سے منیمم نقصان کو منیمائز کرنے کے میجر چیز تو یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ کو، کیونکہ سندھ گورنمنٹ کا ہی ہے نا وہاں پہ کنٹرول، ان کو میکسیمم پابندی لگانی چاہیے. لوگوں کی موومنٹ اب نہ ہو. موومنٹ اس لیے نہ ہو کہ جو الیکٹریکیوشن سے لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے وہ سب سے زیادہ ہوئی ہے. لوگ جاتے ہیں، آپ کا روڈ کے اوپر جو پانی کھڑا ہے اس سے آپ کے روڈ کتنی جگہ پہ اس میں گڑھے پڑ گئے ہیں. ٹریفک میں جاتے ہیں، میں ٹیلی ویژن پہ دیکھتا ہوں کہ 2 بچے گر گئے موٹر سائیکل سمیت اور ان کو نکال رہے ہیں. اس موومنٹ کے پر جو گرے ایریاز ہیں وہاں پر ٹوٹلی طور کے اوپر وہ کہتے ہیں جس طریقے سے کووڈ کے دوران میں اسمارٹ لاک ڈاؤن تھا نا، اس قسم کی چیز کو کرنے کی ضرورت ہوگی. جسٹ فار دا سیک آف، مطلب پانی کے ریلے میں بہنے سے تو بہتر ہے کہ اپنے ورک پلیس پر ایک رات گزار لیں. جی، یہ فوری طور پہ تو اس کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. لانگ ٹرم میں یہ ہے کہ دیکھیں، ابھی میں پہلے بھی آپ سے بات کر چکا ہوں کہ پانی جب تک وہاں سے نہیں نکلے گا ہم کسی قسم کی ایکٹیویٹی کو نہیں کر سکتے. اور جب پانی نکلے گا تو یقین جانیے جو روڈ سسٹم ہے اور جو عمارات ہیں یا ان کے دونوں اطراف ہیں وہ اس حد تک مخدوش ہو چکے ہوں گے کہ اس کے لیے آپ کو ایک میجر قسم کی ایکٹیویٹی کرنی پڑے گی. 2010 کے فلڈ میں تقریباً $10 ارب کا نقصان ہوا تھا پوری کنٹری میں. میں خود اس وقت پرسیو کر رہا ہوں کہ خالی کراچی میں یہ جتنا کچھ ہوا ہے کہ $5 ارب کے قریب کا نقصان ہے. جس وقت کیونکہ اس میں خالی آپ اس چیز کو نہ لیں کہ کیا نام روڈ خراب ہوئی ہے، کچھ ہوگی، انسانی زندگیاں گئی ہیں، کتنے علاقے آپ کے ہمیشہ کے لیے کٹ گئے ہیں، آپ کی بنی ہوئی چیزیں ختم ہو گئی ہیں. آپ نے لیاری ندی کا حال دیکھا، وہاں سے جو اس کی ویئر تھی یا اسپل وے تھی وہ کس طریقے کے ساتھ گئے بیچ میں گئی. اچھا، ایک بات احمد کمال صاحب نے کی ہے کہ گھروں میں جو پانی چلا گیا ہے، سڑکیں تو گاڑیاں دوڑانا تو بڑا آسان ہے چاہ رہا ہے فیصل پہ، لیکن ان علاقوں میں جس کا ذکر اقرار الحسن بھی کر رہے تھے، جس کا ذکر ظفر عباس بھی کرے. نصرت صاحبہ، ذرا سا مجھے یہ بتا دیجیے کہ کراچی کے جو ایریاز ہیں جن کے گھروں میں ابھی تک پانی ہے، جن سڑکوں پہ ابھی تک پانی ہے، جہاں پہ نقل مکانیاں باقاعدہ طور پر ہو گئی ہیں، وہ وہاں سے پانی نکالنے کے لیے کوئی انتظامات حکومتی سطح پر کیے جا رہے ہیں؟ نادیہ، دیکھیں، یہاں پر ہمارے حکومتی جو 4 وزیر ہیں، ایک وزیر اعلیٰ اور ان کے 4 یار، یہ یہاں گھومتے ہیں، شارع فیصل، ایک دور انڈر پاس، اور اس کے بعد گھوم کر فوٹیج بن گئی، 4-5 صحافی ان کے لے لیتے ہیں، وہ ان کے ملے ملائے ہوتے ہیں، پھر وہ آ گئی ماشاءاللہ. بھائی وہ سڑکوں پر ہے، وزیر اعلیٰ سڑکوں پر ہیں، بلدیات وزیر سڑکوں پہ ہو. بھائی آپ کے سڑکوں پہ ہونے سے ہمیں کیا فائدہ؟ آپ کو سڑکوں پر نہیں ہونا چاہیے، آپ کو اپنے آفس نہیں ہونا چاہیے، وہاں سے آپ کی کمانڈ ہونی چاہیے. اتنا اچھا سسٹم ہونا چاہیے کہ وہاں پر ایک فون اور دھڑا دھڑ کام شروع ہو جائے. یہ پہلے اگر پریڈکشن تھی، پتا تھا 1 ہفتہ سے پہلے کہ اتنا زبردست قسم کا پیچھے سے چل آ رہا ہے، تباہیاں ہوگی، تو کیا پتا نہیں ہے سی ایم مراد علی شاہ صاحب کو؟ کراچی کیا سندھ میں نہیں ہے کیا؟
ان کو نہیں پتا کہ یہ ادھر کچی الہآبادی گوت جو آباد ہوئے ہیں ادھر گوتھوں میں اگر خدا نہ خاصا ملیر ندی کا نالا ٹوٹ جاتا ہے یا وہاں سے سادی ٹاؤن یا اس کے پیچھے سے ٹوٹے گا تو پھر کس قدر تباہی آئے گی؟ پتا نہیں ہے؟ پتا ہے، سب کچھ پتا ہے. تو کیا وہ اس وقت ایمرجنسی اقدامات کیے گئے، وہاں بھیجا لوگوں کو وہاں سے نکالنے کے لیے، پہلے سے ہی نکال لیا جاتا تاکہ نہ ان کا سامان تباہ ہوتا. کس قدر جمع پونجی کس قدر مشکل سے اکٹھی کی جاتی ہے، 10-15 سال پیچھے دھکیل دیا، پھر پیچھے دھکیل دیا ان لوگوں کو جن کی بیٹیوں کے جہیز تک ڈوب گئے، تباہ ہو گئے، اور ان کو اس وقت تک کھانے پینے کا سامان نہیں ہے. یقین مانے کئی فوٹیجز آپ کے چینل نے بھی دکھائی اور دوسرے نے، بچوں سے پوچھ رہے ہیں کہ کچھ کھایا ہے بیٹا، تو کہہ رہے رات سے کچھ نہیں کھایا. اس حکمران سے خدا ضرور پوچھے گا. یاد رکھیے گا، مذاق نہیں ہے کہ آپ رول کریں اور پھر اس کے بعد رول کرنے کے بعد رعایا، یہ عوام رعایا ہے نا، پہلے بھی خلفاؤں کے دوروں میں رعایا ہوتی تھی نا، ان کے اگر بھوکے سونے سے آپ سے زبردست حساب ہوگا. کل رات کتنے گھروں میں بھوک تھی؟ یہ سماجی ہمارے کارکن، یہ جو فلاحی تنظیمیں ہیں نا، اللہ تعالیٰ ان پر کرم کرے، ان کی وجہ سے کچھ لوگوں کے گھروں میں کھانا گیا ہے. جب اندھیرا ہے، لائٹ نہیں ہے نادیہ، گھر میں 6 فٹ تک پانی ہے، اس کے بعد آپ کا گھر کا سامان ڈوبا ہوا ہے، آپ کو دربدر کر دیا گیا. کسی کے تو رشتہ دار ہیں، کسی کے تو رشتہ دار بھی نہیں ہے کراچی میں، وہ بیچارے کہاں جائیں؟ یہ ہے کراچی. ساری دنیا نے دیکھ لیا کراچی کو اون کرنے والی بڑی بڑی جماعتوں کے جو لوگ ہیں، ان کے گھر شیشے کے بن گئے، شیشے کے گھر ہیں. نصرت ایک سیکنڈ، میں آپ کو نہ چاہتے ہوئے بھی روک رہی ہوں کیونکہ ظاہر پروگرام آگے بڑھانا ہے، وقت واپس کم ہے، مزید بات کرنی ہے. ظفر عباس یہ بتائے گا کہ جن گھروں میں ابھی بھی بتا رہی ہیں کہ 6 فٹ پانی ہے، کیا حکومتی سطح پر وہاں سے ان ایریاز سے، ان گھروں سے، ان علاقوں سے پانی نکالنے کا کوئی انتظام کیا گیا ہے؟ ابھی انتظار ہو رہا ہے پانی کے بیٹھنے کا. کیسے نکالیں گے پانی، آپ مجھے بتائیں. جن جگہ سے پانی نکلتا ہے اس کا نام ہوتا ہے نالا. اب برساتی نالوں کو آپ سیوریج کے نالوں میں تبدیل کر چکے ہیں. جب وہ نالوں میں کچرا پھنس چکا ہے، وہ نالا خود بخود سلو پانی بیٹھے گا تو پھر گلیوں کا پانی اس کے اندر آئے گا. اس کے بعد کوئی کام ہو سکتا ہے. ابھی یہ کیا کریں گے؟ کچھ بھی نہیں. ابھی صرف ٹی وی، سوشل میڈیا، ٹویٹر، فیس بک، بیان، تصویر، بس ابھی یہ سب چل رہا ہے. آپ کسی بھی ایم پی ایم ایل اے کو دیکھ لیں، یہی سب کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں، جب ہم لاک ڈاؤن میں لاکھوں کروڑوں اربوں روپے کا راشن بانٹ سکتے ہیں نا، تو ہمیں ہی کچھ کرنا پڑے گا فلاحی تنظیموں کو. اس وقت بھی روزانہ 500 دینے جا رہی ہیں ان علاقوں میں جن کے گھر ڈوبے ہوئے پانی کے اندر. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، ہمیں اعلان کرنا پڑے گا کہ بھائی ہم ہی نالے بنا دیتے ہیں شہر کے اندر، ہم ہی گٹر بنا دیتے ہیں، ہم ہی گٹروں میں ڈھکن لگا دیتے ہیں جہاں لوگوں کے بچے ڈوب کے مر رہے ہیں. یہ سب ہمیں تو کرنا ہے. ہمارے ساتھ تو یہ ظلم ہے جو ہم لوگوں کے حقوق کے لیے آوازیں اٹھاتے ہیں تو یہ مافیات ہماری زبانیں عدالتوں کے ذریعے بند کرا دیتی ہیں. ہم بول بھی نہیں سکتے بہت سارے ٹاپک پہ. کیا کریں؟ پانی تو نکالنے کا بھی کوئی سامان نہیں. میں نے یہ چیز آپ سے میں نے پہلے ہی آپ نے کہا پہلے پانی نکالیں. جی، پانی نکالنے کے والا بھی کوئی نہیں ہے. ہاں، اور اس ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے جبکہ 2018 میں بھی مسئلہ ہوا اور 19 میں بھی مسئلہ ہوا، ہمارے پاس ایک بہت بڑی مقدار میں ڈی واٹرنگ پمپس ہونے چاہیے تھے. اور وہ ڈی واٹرنگ پمپس کچھ آئیڈیا ہے کتنے ہوں گے کراچی میں، سندھ میں؟ میں جی اس میں کمنٹ نہیں کر سکتا، اس لیے میری اپنی جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق 250-300 سے زیادہ نہیں ہوں گے. اور کراچی جیسے شہر کے لیے ہمیں 250-300 نہیں، 50,000 سے لے کے لاکھ وہ چاہیے ہوں گے. جی، میں آپ سے ایک چیز اور بھی شیئر کروں آپ کے پروگرام کے توسط سے. پلاننگ جنہوں نے کرنی ہے، جنہوں نے اس چیز کو ٹھیک کرنا ہے یا اس کے لیے کرنا ہے، کم سے کم ہم کوئی چک کی بات تو کر سکتے ہیں. راولپنڈی اسلام آباد میں 2001 میں 10 گھنٹے کی بارش کے بعد 610 ملی میٹر رین ہوئی تھی، 74 کیجولٹیز ہوئی تھیں. 74 میں 65 پنڈی میں تھی اور 9 اسلام آباد میں تھی. اور اس وقت 2001 میں 60 ارب روپے کی اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کو نقصان ہوا تھا نالا لے کے دونوں طرف. اس وقت کمپریہنسو انوائرمنٹ امپروومنٹ اینڈ فلڈ مینجمنٹ پلان آف پنڈی اسلام آباد تیار کیا تھا. وہ فیڈرل فلڈ کمیشن نے اپنی منسٹری کی مدد سے ہمیں تیار کیا. جاپنیز گورنمنٹ اس میں آئی اور اس میں انہوں نے 3 طرح کے میجرز ہمیں بتائے. ایک تھا امیڈیٹ، نمبر 2 تھا شارٹ ٹرم اور تیسرا تھا لانگ ٹرم. امیڈیٹ میں انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ پنڈی اسلام آباد میں، کیونکہ مارگلا کے ہل سے پانی جاتا ہے اور نیچے جا کے اس کے جو پہنچنے کا ٹائم وہ 10 منٹ کا ہے لوگوں تک انفارمیشن پہنچنے کا، تو ہم فلڈ فور کاسٹنگ اینڈ وارننگ سسٹم پنڈی اسلام آباد میں لگا دیں. وہ 2007 میں لگ گیا. آپ بلیو کیجئے کہ 2007 سے 2020 آ گیا،
रब की मेहरबानी से आज तक सिंगल कैजुअलिटी नहीं हुई। नंबर 2, ये एनडीएमए ने किया था? ये फेडरल फ्लड कमीशन ने मिनिस्ट्री ऑफ फेडरल वाटर एंड फ्लड पावर की मदद से किया था। जिस इदारे में मैं इस वक्त हूँ, इन्होंने किया था जापानीज ग्रांट के तहत। अच्छा, तो ये फेडरल फ्लड कमीशन है, इसका कोई रोल प्रोविंशियल लेवल पे नहीं बनता? जी, हमारा जो मेरे इदारे का मेजर रोल है वो तमाम मेजर रिवर सिस्टम, फ्लड फोरकास्टिंग एंड वार्निंग सिस्टम नेशनल लेवल के ऊपर और टेलीमेट्री सिस्टम एट द नेशनल लेवल, हम ये करते हैं। सिटीज का हमारा मैंडेट नहीं है। बहुत अच्छा कि आपने ये बात हाईलाइट कर दी। हमने इसी चीज को देखते हुए 2017 में जो अपना नेशनल फ्लड प्रोटेक्शन प्लान, जो 10 साल प्लान है, तैयार किया, उसमें हमने कहा कि ऑल्दो ये मेरा मैंडेट नहीं है, लेकिन हम सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट से सूबों की मदद के लिए हर सूबे में जाके देखते हैं कि वहाँ पे कौन सी ऐसी सिटीज हैं जिनको कि इमीडिएटली अर्बन फ्लड मैनेजमेंट की जरूरत है। इसमें हमने सिंध में 7 शहर आइडेंटिफाई किए, पंजाब में 7 किए, केपी में 2 और बलूचिस्तान में 2। जो सिंध में है उनमें कराची, हैदराबाद, ठट्ठा, कश्मीर, सखर और 2 मैं थोड़ा सा वो कर, ये वो शहर है। तो दूसरा जो मैं मुझे पहले सुन लीजिए आखिरी पॉइंट में कि इस सिस्टम लगाने से लैग टाइम जो था, इंफॉर्मेशन का टाइम, वो 90 मिनट पे चला गया, जहाँ पे लोगों को 10 मिनट से 90। हाँ जी, अगर आपको सिर्फ 10 मिनट पहले पता चले कि मेरे घर में पानी आ जाना है और मेरा सारा सिस्टम चला जाएगा, अल्लाह इसकी करे कि जरूरत कराची में है। आपकी ये जो बातें हैं, जो इतनी इंफॉर्मेटिव हैं, उससे हमारी इतनी लर्निंग है, जो सुनने वाले हैं, वो जो अथॉरिटीज हैं, जो पावर कॉरिडोर है, वहां तक ये बातें पहुंचे तो उनसे बहुत कुछ सीखा जा सकता है। लेकिन अगर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। बहुत शुक्रिया रुस्तम साहब, आपका भी, जफर अब्बास साहब आपका भी, इकरारुल हसन का भी शुक्रिया अदा करूंगी, फैसल ईदी साहब का भी, और इसके साथ साथ अहमद कमाल साहब के भी। बड़े अच्छे लगते हैं वो मनाजिर जब वजीर आला से इन सड़कों पे खड़े होते हैं, घुट्टों घुट्टों पानी होता है, लेकिन उस वक्त उनका वो काम नहीं होता, ना आप वहाँ पे रेस्क्यू काम कर रहे होते, ना आप वहाँ की रिपोर्टिंग कर रहे होते, आप सिर्फ फोटो सेशन कर रहे होते। अगर आपको सड़कों पे आना ही है तो ये मानसून के जो स्पेल है, इससे पहले आइए और काम की निगरानी खड़े होकर कराइए, तो फिर बात है। प्रोग्राम से दीजिए नादिम मिर्जा को इजाजत, अल्लाह हाफिज।